नांदेड़ असला जब्ती मामले में 9 साल बाद बाइज्जत बरी होने वाले मोहम्मद इरफान और मोहम्मद इलियास चौधरी के एजाज में आज एक तहनीती जलसे का इनेकाद किया गया। जमीयतुल उलमा अरशद मदनी की जानिब से मुनक़दा इस इजलास में जमीयतुल उलमा की जानिब से बेगुनाहों की रिहाई के सिलसिले में की जा रही कानूनी इमदाद का जिक्र किया गया। इसी तरह जमीयतुल उलमा की सरगर्मियों पर भी तफसीली रोशनी डाली गई। जमीयतुल उलमा अरशद मदनी की जानिब से आज नांदेड़ में मराठवाड़ा की सतह का एक अहम मशावरती इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में जमीयतुल उलमा मराठवाड़ा के सदर मुफ्ती मिर्जा कलीम बेग ने शिरकत की। इजलास में नांदेड़ के अलावा मराठवाड़ा के तमाम अजला से जमीयतुल उलमा के अहदेदारान ने शिरकत की। आज का जो इस्तक़बालिया इजलास रहा है, इसमें हमारे मराठवाड़ा के ज़िम्मेदारान मौलाना कलीम मुफ्ती कलीम साहब बेग साहब और ईसा खान काशमी साहब और मुफ्ती जामई साहब औरंगाबाद से तशरीफ़ लाए थे। इनकी मौजूदगी में बहुत सारे इक़दाम किए गए हैं और गुलपोशी का प्रोग्राम हुआ है और तासुरात पेश किए गए और ख़ास तौर से मिंबर साजी मुहिम के सिलसिले में बातें रही है और जमीयत की मिंबर साजी मुहिम का आगाज़ हो चुका है। और नांदेड़ से हमने 1 लाख मिंबर साजी मुहिम का बेड़ा उठाया है। इंशाअल्लाह इस बेड़े को पूरा पार करेंगे और तमाम अवामुन्नास से हम अपील करते हैं कि इस मिंबर साजी मुहिम में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें और जिनको भी ये जो रसायद बुक आए हुए हैं वो हमसे रब्ता करें। इजलास के दौरान नांदेड़ असला जब्ती मामले में 9 साल बाद बाइज्जत बरी होने वाले नांदेड़ के मोहम्मद इरफान और मोहम्मद इलियास चौधरी, इन दोनों नौजवानों का इस्तकबाल किया गया और बकिया 3 अफराद जिन्हें इस मामले में 10 साल की सज़ा हुई है, इनकी रिहाई के लिए भी हाई कोर्ट में अपील करने का ऐलान किया गया। कि गुज़िश्ता तारीख़ों में हमारे नांदेड़ का जो मसला हाई कोर्ट में चल रहा था और जमीयत उलमा महाराष्ट्र में हमारे कानूनी इमदाद कमेटी के चेयरमैन जनाब अलहाज गुलदार आज़मी साहब और उनकी पूरी वकला की टीम इस मसले को देख रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह 8 साल की मुसलसल मेहनतों के बाद अल्लाह ने जमीयत उलमा महाराष्ट्र को ये कामयाबी अता फरमाई कि नांदेड़ के जो 5 अफराद असलाह ज़ब्ती मामले में माखूज थे, उसमें से 2 को अल्लाह ने बाइज्जत बरी कराकर हम तमाम के दरमियान में खड़ा किया, जिसमें हमारे एक साथी इरफान साहब हमारे यहाँ पर मौजूद हैं। इसमें जमीयत उलमा मराठवाड़ा अल्हम्दुलिल्लाह इस तौर पर कोशा भी रही, काजी रफ़ीक साहब या हाफिज़ अब्दुल हफीज़ साहब, मौलाना अयूब खान साहब, अयूब साहब कासमी और दीगर जमीयत के अफराद, हाफिज़ सलीम साहब, इनसे बराबर राब्ते में रहकर और इस मसले की निगरानी करते हुए जमीयत उलमा ने हमेशा अपने बड़ों के सामने जब भी आमिला महाराष्ट्र की मीटिंग रही और मराठवाड़ा के ज़िम्मेदार सूबा पहुँचे तो नांदेड़ के इस मसले से मुताल्लिक़ बराबर हम दरियाफ़्त करते रहे कि नांदेड़ के मसले से मुताल्लिक़ हमें कब अच्छी खबर सुनने को मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह खबर भी आई, रिज़ल्ट भी आया यानी, और उसके सिलसिले में जमीयत उलमा के तमाम तर ज़िम्मेदारों का हम शुक्रिया अदा करते हैं और नांदेड़ के तमाम ही जमीयत के ज़िम्मेदार और नांदेड़ के अहलियान के हम मशकूर हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने जो सब्र किया अल्लाह ने आपको उसका बदला इस कामयाबी में अता किया। अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा रोज़े अव्वल ही से बेकसूर जो है मुक़द्दमात में माखूज़ लोगों के लिए मुकम्मल पुश्त पनाही करते आ रही है और आगे भी करते रहेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह 5 लोगों में से जो है 2 लोग जो है बाइज्जत बरी हो चुके हैं। जहां हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा खुशी की बात है, वहीं हमारे लिए अफसोस की भी बात है कि हमारा जो अमला है इस सिलसिले में पुलिस की जानिब से ऐसे अफराद जो बेकसूर हो रहे हैं उनको उठा लिया जाता है और सोशल मीडिया बतौर ख़ास और प्रिंट मीडिया बग़ैर किसी तहक़ीक़ के इन पर भी जो है खूब ज़्यादा दहशतगर्दी के उसके इल्ज़ामात लग चुके होते हैं और इसकी वजह से इनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है जेल की सलाखों के पीछे इनके आला औलाद, बच्चों, वालिदैन के बगैर जो है गुजर जाता है और आयन ज़िंदगी का वो शबाब का दौर जो उनकी तरक्की का दौर होता है वो जेल की सलाखों के पीछे वो जो है भुगतने पर मजबूर हो जाते हैं। तो क्या ऐसे मौके पर हुकूमत हमारी इन अफराद की ज़िंदगी के वो लम्हात और वो साल और अय्याम क्या लौटा सकते हैं? क्या ज़िंदगी में माशरे में इनको जो इज़्ज़त व मकाम थी जो वो भुगत रहे हैं वो लौटा सकते हैं? ये हमारा हुकूमत से और बतौर ख़ास पुलिस अमले से हमारा ये सवाल है। क्या ये हमारे इन नौजवानों के 9 साल जो उन्होंने ज़ाय कर दिए, क्या ये उसका जो है मुआवजा दे सकते हैं? और हमारा मुतालबा है कि हमारे इन नौजवानों का जो बाइज्जत बरी हुए और उम्मीद है हमें वो जो 3 अफराद है वो भी इंशाअल्लाह जो है बाइज्जत बरी होंगे और हम उसके लिए कोशिश कर रहे हैं और हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि हमारे इन नौजवानों का जो है
جو عرصہ انہوں نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا ہے، ان کو اب دوبارہ اس زندگی میں کھڑے ہونے کے لیے اس کا معاوضہ دیا جائے، اور حکومت کی جانب سے بھی ان کا استقبال کیا جانا چاہیے اور اقرار کرنا چاہیے حکومت نے اور انتظامیہ نے کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی کہ ہم نے بغیر کسی تحقیق کے ان نوجوانوں کو اٹھایا اور یہ ہمارا قصور تھا۔ اس لیے کہ آج جو ہے روز اول سے ہی جمعیت علماء ہمیشہ یہ بات کہتے آئی ہے، اور جمعیت علماء نے جن لوگوں کے مقدمات کو اپنے ہاتھ میں لیا، جمعیت علماء نے مکمل اس کی رہبری اور رہنمائی کی اور ان لوگوں کو باعزت بری کرانے کی کوشش کی، اور ہمارے جناب الحاج گلزار اعظمی صاحب اور ان کی پوری وکلاء کی ٹیم نے ہمیشہ اس کی کوشش کی کہ کبھی بھی کسی بے قصور کو پھانسی کے پھندے پر چڑھنے نہیں دیا اور بے قصور کی جیل کے سلاخوں کے پیچھے ان کی زندگیاں ضائع نہیں ہونے دی۔ لہٰذا ایسے موقع پر ہم مہاراشٹر جمعیت علماء اور بطور خاص الحاج گلزار اعظمی کے بھی بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس معاملے میں مکمل جو ہے ان نوجوانوں کی اور جمعیت علماء ناندیڑ کی جو ہے مکمل پشت پناہی کی، اور ان کی آواز پر لبیک کہہ کر قانونی امداد کمیٹی سے جو ہے ان کے لیے ہر طرح کی جو ہے ممکن تعاون جو ہے ان کو حاصل رہا ہے۔ ہم ان کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں اور آگے بھی امید کرتے ہیں ان نوجوانوں کی جو 9 سالہ جو زندگیاں گئی ہیں اس کا معاوضہ دلانے میں جمعیت علماء جو ہے حکومت سے بھی جو ہے اس سلسلے میں ان کی جو ہے پشت پناہی کرے گی اور ان کو معاوضہ دلانے کی کوشش کریں گی، اور آگے ہم جمعیت سے بھی یہ امید کرتے ہیں اور حکومت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ان نوجوانوں کو جو ان کا روزگار اب اجڑ گیا ہے، کاروبار اجڑ گئے، ان کو دوبارہ کھڑے کرنے کے لیے حکومت بھی آگے آئے اور ان نوجوانوں محمد الیاس چودھری نے سیشن کورٹ میں بیل کی اپلیکیشن مسترد کیے جانے کے بعد اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج نہیں کرنے پر جمعیت العلماء کے ذمہ داران سے اس کی گزارش کرنے کا ذکر کیا۔ تو میرا ایک ایسا مسئلہ تھا کہ میرا کوئی رول نہیں تھا کیس میں، مجھے زبردستی ڈالا گیا تھا، اور اس لیے ڈالا گیا تھا کہ میں کسی معاملے میں پولیس کو چھوٹی بات پہ سپورٹ نہیں کر رہا تھا، اس لیے مجھے جان دیا گیا چھوٹی گواہی نہیں دینے کی بنیاد، مگر الحمدللہ آخر میں ثبوت نہیں ملے، اس لیے مجھے رہائی بھی ملی، اللہ نے آزادی دے دیا، مگر وقت گیا تو ہو سکتا اگر کوشش اگر آگے ہوتی بیل کی تو ہماری بیل بھی ہو سکتی تھی۔ ہم نے اس کے معاملے میں بھی جو ہے تو مولانا گلزار اعظمی صاحب کے پاس خط بھی لکھا تھا کہ ہمارے ہائی کورٹ سے کوشش کی جائے، مگر بیل نہ ہونے کی امید پہ ہمارا آگے کام نہیں ہو سکا، اور سیشن میں آخر میں ہم فیصلے کے ساتھ ہی نکل سکے۔ تو تھوڑا بہت جانکار لوگوں کا یہ کمیٹی میں ہونا ضروری ہے، میری جو کمی محسوس ہوئی وہ یہ تھی۔ اسی طرح محمد عرفان نے دہشت گردی کے مقدمے سے باعزت بری ہونے کے بعد فی الحال روزگار کے حصول کے سلسلے میں پیش آ رہی دشواریوں کا ذکر کیا۔ سپورٹ بھی کرنا چاہیے۔ سپورٹ کے تعلق سے میں بتانا چاہتا ہوں جمعیت والوں نے الحمدللہ ہماری بہت مدد کی، اور باعزت بری میں آج ان کی طرف سے آج اللہ کے کرم سے میں باہر ہوں۔ لیکن رہی بات بیک گراؤنڈ سپورٹ کی، یعنی جو میرے پہلے جو کاروبار بزنس تھا آج وہ پورا لاس میں ہو گیا، یعنی آج زیرو پر ہوں میں، تو میں یہی سوچتا ہوں کہ اگر سے جمعیت والے جیسے آگے انشاءاللہ کوشش کریں گے، جیسا ابھی ہمارے عالم صاحب بتائے ہیں کہ انشاءاللہ آگے اگر سے جمعیت والے کوشش کرتے ہیں کہ ہائی کورٹ سے اگر سے مجھے کچھ معاوضہ ملتا ہے اور کچھ ہوتا ہے تو انشاءاللہ میں پھر سے کچھ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کی کوشش کروں گا، کہ اگر سے کچھ ہوتا ہے تو میں یہی کوشش بار بار یعنی کرنے کی اپیل کرتا ہوں، اور امید بھی رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ جمعیت والے یہ کریں گے۔ اور رہی بات گورنمنٹ کی، تو گورنمنٹ سے میں امید ہے گورنمنٹ سے بھی جس طرح سے قانون کے ذریعے سے میں یعنی باعزت بری چھوٹا ہوں، تو اسی طرح گورنمنٹ جو ہے تو انڈیائی گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کرے گی اور ہمیں ہر جانا دے گی۔ اجلاس کے دوران باعزت بری ہونے والے محمد الیاس چودھری اور محمد عرفان کی باضابط کاری کے لیے حکومت سے ہرجانہ طلب کرنے کے علاوہ جمعیت العلماء کی جانب سے بھی ہر ممکن امداد دینے کا یقین دلایا گیا۔ اجلاس میں مراٹھواڑہ میں جمعیت العلماء کے تنظیمی ڈھانچے کی توسیع و استحکام کے لیے کی جا رہی کوششوں کو اجاگر کیا گیا، ساتھ ہی لوگوں سے اپیل کی گئی کہ وہ جمعیت العلماء سے جڑ کر ایک مضبوط اجتماعیت قائم کرے۔